मैं मुर्दा घर में काम करता हूँ। एक दिन एक जवान औरत की लाश लाई गई और मुझसे कहा गया इसे रख दो, 3 दिन बाद ले जाएंगे। मैंने लाश को उसकी जगह पर रख दिया, लेकिन करीब 1 घंटे बाद जब मैं वापस गया तो देखा कि उस लाश में हल्की सी हरकत हो रही है और उसने अपना हाथ ऊपर उठा रखा था। यह देखकर मेरे होश उड़ गए, मेरी रूह कांप उठी और एक दिल दहला देने वाला राज मेरे सामने खुल गया। मेरा नाम अर्जुन है। मैं एक आम सा आदमी हूँ, जिंदगी के बोझ तले दबा हुआ। हर रोज सुबह उठता हूँ, शाम तक मेहनत करता हूँ ताकि घर का खर्च चल सके। ना कोई दौलत, ना कोई बड़ा ख्वाब, बस यही कि घर का किराया समय पर भर दूँ और मेरे बच्चे भूखे न सोएं। लेकिन किस्मत ने मुझे ऐसा काम दे दिया है जिसके नाम से लोग घबरा जाते हैं। मैं अस्पताल के मुर्दा घर में काम करता हूँ, वो जगह जहाँ मुर्दा लाशें रखी जाती हैं, जहाँ रोज ऐसी लाशें आती हैं जिनके पीछे अनगिनत कहानियां छुपी होती हैं। कोई हादसे का शिकार, कोई बीमारी से हारा हुआ, कोई जुल्म और ज्यादती का मारा हुआ। कभी कभी लगता है कि यह मुर्दा घर सिर्फ जिस्मों की मौत को नहीं, बल्कि इंसानों की अधूरी कहानियों को भी अपने भीतर कैद कर लेता है। रात का वक्त मेरे लिए हमेशा सबसे मुश्किल होता था। शाम के बाद जब अस्पताल की चहल पहल कम होने लगती, मरीजों के रिश्तेदार धीरे धीरे घर लौट जाते, वार्डों की लाइटें मंद कर दी जाती, तब मैं अपने छोटे से कमरे में बैठकर सोचता रहता कि आज कितने लोग जिंदा हैं और कितनों की कहानी यहाँ कर खामोश हो जाएगी। मगर कल शायद इन्हीं फ्रीजरों में हम भी आ जाएंगे। मुर्दा घर की इमारत अस्पताल की पिछली तरफ थी, जहां एक तंग सा कमरा था जिसमें लोहे के बड़े बड़े दराज जैसे फ्रीजर लगे रहते थे। हर दराज के पीछे एक मुर्दा जिस्म होता था। दरवाजा भारी लोहे का था और अंदर दाखिल होते ही ठंडी हवा का ऐसा झोंका लगता कि हड्डियों तक उतर जाए। जब मैं पहली बार यहाँ आया था तो कांप गया था। हर तरफ खामोशी होती, बस मशीनों की धीमी सी गड़गड़ाहट। कभी कभी लगता जैसे ये लाशें ही आपको घूर रही हों, मानो उनकी बंद आंखों के पीछे भी कोई कहानी छिपी हो। लेकिन वक्त के साथ मैं आदी हो गया। एक बार मेरे बेटे ने मासूमियत से पूछा था, पापा आप क्या काम करते हैं? मैंने बात टाल दी। बस अस्पताल में काम करता हूँ बेटा, मरीजों के साथ। मैं उसे क्या बताता कि मेरा दिन रात मुर्दा जिस्मों के बीच गुजरता है। मेरा काम मुश्किल नहीं था, मगर नसें तोड़ देने वाला जरूर था। एम्बुलेंस आती, लाश उतारी जाती, मैं कागजात पर नाम, उम्र और मौत की वजह दर्ज करता, फिर लाश को नंबर देकर फ्रीजर में रख देता। कभी कभी लावारिस मृतदेह के रिश्तेदार रोते हुए मेरे सामने खड़े रहते और उनके आंसू देखकर दिल पर बोझ पड़ता। कई बार लोग पैसे देकर कहते, भाई लाश का ख्याल रखना, कल तक हम ले जाएंगे। वो दिन भी आम दिनों जैसा ही था, लेकिन मुझे क्या पता था कि वही मेरी जिंदगी का सबसे भयानक दिन बन जाएगा। दोपहर को एक एम्बुलेंस आई जिसमें एक जवान औरत की लाश थी। उम्र होगी कोई 25-26 साल, खूबसूरत चेहरा, जैसे नींद में किसी ने उसे जगाने से पहले ही रोक दिया हो। लावारिस की तरफ से आए 3 मर्द, शायद उसके भाई या रिश्तेदार, सख्त लहजे में बोले, 3 दिन के लिए रखना है, इसके बाद हम ले जाएंगे। मैंने रजिस्टर में विवरण लिखकर हस्ताक्षर कर दिए। उनके जाते वक्त उनके चेहरों पर अजीब सी राहत थी, मानो किसी बोझ से मुक्त हो गए हों। एक लम्हे को शक हुआ, लेकिन मेरा काम सवाल करना नहीं, बस लाश संभालना था। मैंने लाश को ट्रॉली पर रखा, फ्रीजर के दराज में धकेला और दरवाजा बंद करते समय उसका चेहरा मेरी आंखों के सामने था। ऐसा लगा जैसे वो मुझे देख रही हो। रात ढलने लगी थी और अस्पताल सुनसान होने लगा था। मैं अपने कमरे में बैठा चाय पी रहा था, तभी एक अनजानी बेचैनी और घबराहट ने मुझे घेर लिया, जैसे कोई मुझे पुकार रहा हो। मैंने सिर झटका, लेकिन दिल ने कहा, जाकर देख, कुछ गड़बड़ है। मैं उठकर मुर्दा घर के अंदर गया। दरवाजा खोलते ही ठंडी हवा ने मानो मेरे जिस्म को चीर दिया। मैं सीधा उस दराज की तरफ बढ़ा जिसमें वो औरत रखी थी, और जैसे ही दराज खोला मेरे कदम जमीन में धंस गए। उस औरत का हाथ ऊपर उठा हुआ था। मेरी सांस रुक गई। मैंने आंखें मली, फिर देखा, हाँ, उसका हाथ सच में उसके सीने से ऊपर उठा था, जैसे किसी ने आखिरी कोशिश में हवा को पकड़ने की कोशिश की हो। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा और हाथ कांपने लगे। मैंने जल्दी से दराज बंद किया और पीछे हट गया। यह क्या हो रहा है? यह क्या हो रहा था? क्या मैं यह सब ख्वाब में तो नहीं देख रहा? कमरे से बाहर निकलते ही मेरे कदम लड़खड़ाने लगे और मैं खुद से बड़बड़ाने लगा, नहीं, यह मुमकिन नहीं। मुर्दा हरकत नहीं करता, लेकिन मैंने अपनी आंखों से देखा है।
خود کو سمجھانے کی کوشش کی پر دل ماننے کو تیار نہیں تھا۔ آخرکار میں اپنے کمرے میں واپس آیا اور بستر پر لیٹ گیا۔ آنکھیں بند کی تو وہی منظر سامنے آ گیا، بار بار اس کا ہاتھ ہوا میں اٹھتا ہوا۔ پھر اچانک مجھے خواب آیا، وہ عورت زندہ ہو کر میرے سامنے کھڑی تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ مجھے پکار رہی تھی، مجھے بچاؤ، مجھے زندہ دفن مت ہونے دو۔ میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا، پورا شریر پسینے سے بھیگ چکا تھا اور دل کہہ رہا تھا کہ یہ کوئی عام گھٹنا نہیں ہے، مگر دماغ اسے ماننے کو تیار نہیں تھا۔ رات کی خاموشی میں نے طے کیا کہ صبح دوبارہ اس لاش کو دیکھوں گا۔ اگر پھر کوئی حرکت دکھائی دی تو یقیناً کوئی راز چھپا ہے۔ رات کا وہ منظر میری آنکھوں میں گہرے نشان چھوڑ چکا تھا۔ کمرے کی دیواریں ٹھنڈی تھی مگر پیشانی پر پسینے کی بوندیں دوڑ رہی تھیں، جیسے دل پسلیوں کو توڑ کر باہر آ جانا چاہتا ہو۔ میں نے خود کو کئی بار سمجھایا کہ یہ وہم، تھکان یا آس پاس کا بھرم ہے۔ مردے زندہ نہیں ہوتے، لیکن دل کے کسی کونے میں ایک ضدی آواز لگاتار کہہ رہی تھی، وہ وہاں مرا ہوا نہیں ہے، کچھ ہے جو تمہیں دیکھنا ہوگا۔ صبح سورج کی روشنی کھڑکی سے اندر آ رہی تھی مگر میرا دل اب بھی اندھیروں میں بھٹک رہا تھا۔ نیند ادھوری تھی، آنکھیں بوجھل تھیں، پر دل نے فیصلہ کر لیا تھا کہ مجھے دوبارہ مردہ گھر جانا ہوگا۔ چائے کا کپ سامنے رکھا تھا مگر ہونٹوں تک نہ جا سکا اور ہر گھڑی وہی لمحہ یاد آ رہا تھا، وہ ہاتھ اوپر اٹھا ہوا۔ کیا واقعی میں نے دیکھا تھا؟ یہ آنکھوں کا دھوکہ تھا؟ آخرکار میں نے حوصلہ باندھ کر ٹارچ، رجسٹر اور داستانے اٹھائے۔ قدم بھاری تھے لیکن دل کہہ رہا تھا کہ اگر آج نہیں دیکھا تو یہ راز ہمیشہ راز رہے گا۔ مردہ گھر کا دروازہ کھلتے ہی پھر وہی ٹھنڈی ہوا جسم کو چیرنے لگی۔ اندر قدم رکھتے ہی خاموشی اور سنسان ماحول نے گھیر لیا۔ مشینوں کی گڑگڑاہٹ کے علاوہ کوئی آواز نہیں تھی اور میں آہستہ آہستہ اس دراز کی طرف بڑھا جس میں وہ عورت رکھی تھی۔ دل بے تحاشا دھڑک رہا تھا، ایک پل کو چاہا کہ واپس پلٹ جاؤں لیکن قدم رک نہیں پائے۔ میں نے دراز کا ہینڈل تھام لیا، ہاتھ پسینے سے پھسل رہا تھا۔ سانس روک کر دھیرے دھیرے دراز کھینچا، لاش وہیں موجود تھی، آنکھیں بند، چہرہ سکون سے بھرا ہوا، لیکن جس کے چہرے پر ایک عجیب سی کشمکش بھی تھی، جیسے نیند کی گہری وادی میں کھوئی ہو۔ میں نے غور سے دیکھا، کل رات اس کا جو ہاتھ اوپر اٹھا ہوا تھا وہ اب اپنی جگہ پر تھا۔ شاید واقعی میرا وہم تھا، لیکن جیسے ہی میں پلٹنے لگا اچانک اس کے سینے میں ہلکی سی حرکت ہوئی، جیسے کسی نے اندر سے سانس بھری ہو۔ میری ٹانگوں میں جان نہیں رہی، میں وہیں کھڑا رہ گیا۔ شٹر شٹر چلنے لگا اور روشنی بار بار دیوار پر پڑنے لگی۔ ہے بھگوان، یہ کیا ہے؟ کیا مردہ بھی سانس لے سکتا ہے؟ کافی دیر تک میں ہل بھی نہ سکا۔ پھر دل نے کہا، اگر واقعی زندہ ہے تو یہ وقت ہے جانچنے کا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے ٹارچ اس کے سینے پر ڈالی، ہلکی سی اٹھک بیٹھک جیسی حرکت نظر آئی۔ میں نے کان لگا کر سنا، ہوا میں مشینوں کی آوازوں کے بیچ مجھے لگا جیسے بہت مند سی سانس چل رہی ہو۔ دل نے چیخ کر کہا، یہ زندہ ہے۔ ایک لمحے کو خیال آیا کہ تتکال دوڑ کر کسی ڈاکٹر کو بلا لوں، مگر اگلے ہی پل دماغ نے روکا۔ اگر یہ سب میرا وہم ہوا تو لوگ کہیں گے کہ مردہ گھر والا پاگل ہو گیا ہے، نوکری بھی جائے گی اور عزت بھی۔ میں جھک کر اور قریب ہوا، اس کی ہونٹوں کو دیکھا، ایسے لگا جیسے وہ ذرا سے ہلے ہوں۔ میرے دل سے بے ساختہ آواز نکلی، بی بی آپ سن رہی ہیں؟ کوئی جواب نہیں آیا، بس خاموشی۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے اس کی نبض چیک کرنے کی کوشش کی۔ دستانے کے اوپر سے ہلکی سی گدگدی محسوس ہوئی، جیسے بہت دھیمی دھڑکن ہو، اور میرا دل اچھل کر گلے تک آ گیا۔ یہ کسی مرے ہوئے انسان کی دھڑکن نہیں ہو سکتی۔ اس رات جب میں واپس کمرے میں آیا تو نیند نے پھر حملہ کر دیا اور آنکھیں بند ہوتے ہی وہی عورت خواب میں سامنے آ گئی۔ اس بار وہ صرف ہاتھ نہیں ہلا رہی تھی بلکہ پوری طاقت سے کہہ رہی تھی، مجھے بچاؤ، وہ مجھے مار دیں گے، مجھے یہاں مت چھوڑو۔ میں چیخ کر جاگ گیا، دل تیزی سے دھڑک رہا تھا اور سانسیں بے قابو تھیں۔ اب مجھے یقین ہو چکا تھا کہ یہ سب میرا وہم نہیں، وہ عورت زندہ ہے۔ صبح ہوتے ہی میں نے طے کر لیا کہ اب میں خاموش نہیں رہ سکتا، چاہے کوئی مانے یا نہ مانے، مجھے کسی نہ کسی کو بتانا ہوگا۔ لیکن ایک ڈر بھی تھا، کل جن مردوں نے وہ لاش چھوڑ کر گئے تھے ان کے چہروں پر ایک عجیب سا سکون تھا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہی لوگ اصل اپرادھی ہوں اور اگر بات ان تک پہنچی تو میری زندگی خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ آئینے میں خود کو دیکھا تو آنکھوں کے نیچے ہلکے گھیرے اور چہرہ پیلا لگا،
मगर अंदर कहीं एक हिम्मत जाग चुकी थी। मैं चुप नहीं रह सकता। अगर मैं चुप रहा तो एक बेगुनाह को मुर्दों के बीच दफना दिया जाएगा। वो मेरी जिंदगी के सबसे लंबे दिनों में से एक था। सुबह से शाम तक हर लम्हा दिल पर बोझ बनकर बैठा रहा। मैंने फैसला कर लिया कि अगली रात मैं उस औरत की जरूर जांच करूंगा, मगर दिन का हर घंटा मुझ पर भारी गुजर रहा था। अस्पताल की कैंटीन में बैठा था, सामने चाय का कप भाप छोड़ रहा था, लेकिन मेरा दिल न चाय पर लग रहा था न किसी से बात करने पर। कैंटीन में लोग हंस बोल रहे थे, डॉक्टर और नर्सें अपनी कामकाज में डूबी थीं, और मुझे ऐसा लग रहा था कि दुनिया मुझसे बहुत दूर है। काश मैं वो हाथ न देखता, काश मैंने वो सांसें न सुनी होती, काश ये सब एक वहम होता। लेकिन अब पलटने का वक्त नहीं बचा था। दिल फैसला कर चुका था, सच तक पहुंचना ही होगा। मैंने काम में उलझने की कोशिश की। दूसरी लाश को मैंने फ्रीजर में रखा, मगर हर बार जब किसी मुर्दे को देखता मेरे जहन में वही औरत आ जाती। मुझे लगता था जैसे बाकी सब मर चुके हैं, लेकिन वो तो सांस ले रही है। उसकी खामोशी एक चीख की तरह मेरे कानों में गूंज रही थी। शाम ढली, अंधेरा फैलने लगा। जैसे ही अस्पताल की रौनक कम हुई, मेरे दिल की धड़कन तेज होने लगी। अब वो वक्त करीब आ गया था जब मुझे फैसला करना था। रात लगभग 11 बजे का समय था। अस्पताल नीम अंधेरे में डूब चुका था। राहदारी में कभी कभार किसी नर्स के कदमों की आहट सुनाई देती थी। मैंने जेब से चाबी निकाली और मुर्दा घर का दरवाजा खोला। दरवाजा खोलते ही ठंडी हवा का एक झोंका मेरे चेहरे से टकराया। मेरे रीढ़ में सनसनाहट दौड़ गई। हाथ में टॉर्च थी, मगर उसकी रोशनी बेहद कमजोर लग रही थी, जैसे अंधेरा उसे कहीं ज्यादा ताकतवर हो। मैं धीरे धीरे उस दराज की तरफ बढ़ा जहां वो औरत रखी थी। दिल जोर जोर से धड़क रहा था, मगर कदमों को जैसे किसी अनजानी ताकत ने जकड़ रखा हो। हिम्मत करके मैंने दराज का हैंडल पकड़ा और धीरे से खींचा। दराज बाहर आया और उस पर वही जवान औरत आराम से लेटी थी। इस बार मैंने पूरी हिम्मत जुटाकर सीधी रोशनी उसके चेहरे पर डाली, और हाँ, मेरा भ्रम नहीं था। उसकी पलकें हल्के से कांपी थी। मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। ये जिंदा है, ये जिंदा है। मैंने कांपते हाथों से उसकी नब्ज दोबारा टटोली। बहुत हल्की सी मगर साफ धड़कन मौजूद थी। मेरे होठों से बेकाबू आवाज निकली, बीबी आप सुन रही हैं? अगर सुन रही हैं तो कोई इशारा दें। पहले तो बस खामोशी थी, फिर उसके होठों पर हल्की सी हरकत हुई, जैसे वो कुछ कहना चाहती हो, मगर शब्द हलक में दब गए। मेरी रूह कांपने लगी। मैं उसके चेहरे के और पास जाकर धीमे से बोला, मैं आपकी मदद करूंगा, लेकिन मुझे सच जानना होगा। आप कौन हैं? आपके साथ क्या हुआ है? वो कुछ बोल न सकी, मगर उसकी आंख के कोने से एक आंसू निकलकर गाल पर बह गया। वो आंसू मेरे दिल पर मानो बिजली बनकर गिरा था। यह जिंदा है और यह मदद मांग रही है। मैं कुछ करने का सोच ही रहा था कि अचानक मुर्दाघर के दरवाजे पर कदमों की चाप सुनाई दी। मेरा दिल रुक सा गया। मैंने तुरंत दराज को अंदर धकेला और लाइट बंद कर दी। दरवाजा खुला और एक वार्ड बॉय अंदर आया। उसने पूछा, सब ठीक है ना? मैंने कांपते हुए कहा, हाँ सब ठीक है, बस चेक कर रहा था कि सब दरवाजे ठीक से बंद हैं या नहीं। वो बोला, ठीक है, लेकिन यहाँ ज्यादा वक्त मत गुजारो, दिमागी हालत पर असर पड़ जाता है। यह कहकर वो बाहर निकल गया, मगर उसकी बात मेरे भीतर घर कर गई। उस रात मैं मुर्दाघर के एक कोने में बैठा रहा। दिल में हजार सवाल उमड़ रहे थे। यह औरत जिंदा कैसे है? डॉक्टरों ने मौत का सर्टिफिकेट कैसे बना दिया? उसके खानदान वाले 3 दिन बाद लाश क्यों लेना चाहते हैं? क्या यह सब जानबूझकर किया गया है? मेरी आंखों के सामने उसके आंसू और उसकी 20 जून वाली रिपोर्ट बार बार घूम रही थी। मैं जानता था कि अगर मैं खामोश रहा तो यह लड़की चंद दिनों में सचमुच दफन कर दी जाएगी। सुबह होते ही मैंने डॉक्टर विहान से बात करने का सोचा, जो अस्पताल के सबसे पुराने डॉक्टर थे और मुझे हमेशा इज्जत देते थे। दोपहर को मौका पाकर मैंने डॉक्टर विहान से कहा, डॉक्टर साहब, मुझे आपसे एक बात करनी है, लेकिन वादा कीजिएगा मुझ पर हंसेंगे नहीं। उन्होंने हंसकर कहा, अरे भाई, तुम इतने गंभीर क्यों हो गए? बोलो क्या बात है? मैंने हिम्मत जुटाकर कहा,
کل رات میں نے کلاس میں حرکت دیکھی ہے، اس کی سانسیں بھی چل رہی تھی۔ ڈاکٹر ویہان پہلے تو ہنس پڑے، پھر اچانک ان کا چہرہ گمبھیر ہو گیا۔ کون سی لاش؟ انہوں نے پوچھا۔ میں نے کہا رجنی 26 سال کی، ہارٹ اٹیک سے موت لکھی ہے۔ یہ سن کر ان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، دھیرے سے بولے تمہیں یہ بات کسی اور کو نہیں بتانی چاہیے تھی، یہ معاملہ بہت نازک ہے۔ میں گھبرا گیا۔ مطلب آپ اس کے بارے میں جانتے ہیں؟ میں نے پوچھا۔ ڈاکٹر ویہان نے گہری سانس لی اور بولے بس اتنا سمجھ لو کہ کچھ موتیں قدرت نہیں دیتی، انسان دیتا ہے، اور کچھ حقیقتیں سامنے آ جائیں تو بڑی مصیبت کھڑی ہو سکتی ہے۔ میرے پیروں تلے زمین کھسک گئی۔ تو کیا یہ واقعی کوئی سازش ہے؟ اس رات میں اور بھی ڈر گیا۔ اب مجھے یقین ہو چکا تھا کہ معاملہ عام نہیں۔ ایک طرف وہ عورت زندہ تھی اور مجھے مدد کے لیے پکار رہی تھی، اور دوسری طرف ڈاکٹر ویہان کے الفاظ کسی بڑی سازش کی طرف اشارہ کر رہے تھے۔ میں اپنے کمرے میں جا کر دیر تک سوچتا رہا، اور آخر کار دل نے کہا چاہے کچھ بھی ہو مجھے اس راز کو جاننا ہی ہوگا۔ لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اس سچ کو جاننے کی قیمت میری اپنی جان بھی ہو سکتی ہے۔ مردہ گھر کے دروازے پر کھڑا میں خود سے لڑ رہا تھا۔ میں نے آہستہ سے دروازہ کھولا۔ ٹھنڈی ہوا کا ایک تیز جھونکا میرے چہرے سے ٹکرایا۔ اندر قدم رکھتے ہی برفانی سردی نے مجھے پھر اپنی گرفت میں لے لیا۔ الماری نما فریزروں کے بیچ چلتے ہوئے میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ رجنی والی دراز تک پہنچنے میں کچھ لمحے لگے، لیکن جیسے ہی پہنچا میری آنکھیں پھٹی رہ گئیں۔ دراز خالی تھی، میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ میں نے بار بار پلکیں مل کر دیکھا۔ دراز میں نے کھولی تھی، لیکن اندر وہ موجود نہیں تھی۔ میرا دل کانپنے لگا۔ یہ کیا ماجرا ہے؟ میں بڑبڑایا۔ میں نے فوراً باقی ساری درازیں چیک کرنی شروع کی، مگر وہ کہیں نہیں ملی۔ ہر لاش اپنے مقام پر تھی سوائے رجنی کے۔ میرے جسم پر ٹھنڈے پسینے کی پرت جم گئی۔ تبھی مجھے پیچھے سے ہلکی سی آہٹ سنائی دی۔ میں پلٹا تو دور کونے میں جہاں پرانے سامان کا ڈھیر لگا تھا، ایک دھندلا سا سایہ ہلتا دکھائی دیا۔ میری انگلیاں خود بخود کانپنے لگیں۔ میں نے آواز لگائی کون ہے؟ میں نے کانپتی آواز میں پوچھا کون ہے؟ کون ہے؟ سائے میں سے ایک مدھم آواز ابھری، میں یہاں ہوں۔ میری سانس رک گئی۔ یہ آواز رجنی کی تھی۔ میں دھیرے دھیرے آگے بڑھا۔ کونے میں ایک پرانی کرسی کے پاس وہ زمین پر بیٹھی تھی۔ اس کے سفید کفن جیسے کپڑے پھٹ چکے تھے، ہونٹ نیلے پڑ چکے تھے، مگر آنکھوں میں زندگی اب بھی جھلک رہی تھی۔ تم زندہ کیسے ہو گئی؟ میں نے پوچھا۔ اس نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے مجھے دیکھا۔ میں اس کے پاس بیٹھ گیا۔ میں تمہیں یہاں اکیلا چھوڑ کر کیسے جا سکتی تھی؟ یہ کہتے ہی اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ لرزتی آواز میں بولی میں مرنا نہیں چاہتی تھی، مگر انہوں نے مجھے زندہ ہی مردہ قرار دے دیا۔ کیا مطلب؟ میں نے کانپتے ہوئے پوچھا تو وہ رو پڑی۔ میری شادی کو صرف 2 سال ہوئے تھے، اس نے دھیمی آواز میں کہا۔ میرا پتی ایک بڑا کاروباری شخص ہے، اس نے کچھ غیر قانونی لین دین کیے تھے، اور اس کا راز صرف مجھے معلوم تھا۔ جب میں نے اسے روکنے کی کوشش کی تو میں اس کے لیے مصیبت بن گئی۔ اس نے مجھے زہر دے دیا۔ ڈاکٹروں کو خرید لیا گیا تاکہ وہ موت کا سرٹیفکیٹ جاری کر دیں۔ میں سکتے میں آ گیا۔ یعنی تمہیں جان بوجھ کر مردہ قرار دیا گیا؟ میں نے اوشواس سے کہا۔ ہاں، وہ بولی، تاکہ 3 دن بعد میرا وجود مٹی میں تلے دفن ہو جائے اور وہ آزاد ہو جائے۔ میرا دل دہل گیا۔ میرے سامنے ایک جیتی جاگتی عورت بیٹھی تھی، جسے سماج اور خاندان نے مل کر موت کے حوالے کر دیا تھا۔ میں نے ہمت کر کے اس کا ہاتھ تھاما۔ رجنی، تمہاری یہ کہانی دنیا کو پتہ چلنی چاہیے، تمہیں انصاف ملنا چاہیے۔ اس نے میری آنکھوں میں جھانکا۔ کیا تم میری مدد کرو گے؟ میں نے اپنی جان کی قسم کھا کر کہا، تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا۔ کچھ لمحے وہ خاموش رہی، پھر بولی، مگر ساودھانی رکھنا، میرا پتی بہت طاقتور آدمی ہے، اس کے لوگ ہر جگہ ہیں۔ اگر میں زندہ ثابت ہو گئی تو اس کی ساری حقیقت کھل جائے گی۔ وہ ہر حال میں مجھے ختم کرنا چاہے گا۔ میرے ماتھے پر پسینہ جم گیا۔ پہلی بار احساس ہوا کہ میں کس آگ میں قدم رکھ چکا ہوں۔ یہ معاملہ میری نوکری یا عزت سے بہت آگے نکل چکا تھا۔ یہ کھیل زندگی اور موت کا تھا۔
میں نے فیصلہ کیا کہ رجنی کو یہاں زیادہ دیر رکھنا خطرناک ہے۔ چلو میرے ساتھ چلو ابھی اسی وقت، میں نے کہا۔ وہ ہچکچائی۔ کہاں لے جاؤ گی مجھے؟ میرے گھر چلو، وہاں تم کچھ وقت کے لیے سرکشت رہو گی، پھر ہم سوچیں گے کہ آگے کیا کرنا ہے۔ رجنی نے ڈری ڈری نظروں سے میری طرف دیکھا اور دھیرے سے سر ہلا دیا۔ میں نے مردہ گھر کا دروازہ آہستہ سے کھولا۔ باہر کی ہوا تلناتمک طور پر گرم لگی۔ ہم دونوں دبے پاؤں باہر نکلے تاکہ کوئی دیکھ نہ لے۔ میں اسے اسٹاف گیٹ سے نکال کر اپنی پرانی موٹر سائیکل تک لے آیا۔ وہ پیچھے بیٹھی کانپتے ہاتھوں سے میرا بازو پکڑ لیا۔ راستہ ہلکی دھند سے بھرا ہوا تھا اور ہر گزرتا لمحہ ایسا لگ رہا تھا مانو کوئی ہمارا پیچھا کر رہا ہو، جیسے موت ہمارے بالکل پیچھے چل رہی ہو۔ گھر پہنچ کر میں نے اسے فوراً اپنے کمرے میں بیٹھایا۔ ماں رسوئی میں ویست تھی۔ میں نے انہیں بتایا کہ یہ ایک بیمار مریض ہے جسے کچھ سمے کے لیے لایا ہوں، اور ماں نے زیادہ سوال نہیں کیے۔ کمرے میں آ کر وہ تھک کر بستر پر گر گئی۔ میں نے اسے پانی دیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تیر رہے تھے، مگر ہونٹوں پر پہلی بار ایک ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ تم نے مجھے نئی زندگی دی ہے، اس نے دھیمے سے کہا۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا شاید یہی زندگی کا سب سے بڑا امتحان ہے۔ اب یہ کہانی صرف رجنی کی نہیں رہی تھی، یہ میری بھی ہو چکی تھی۔ لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ باہر اندھیروں میں وہ لوگ پوری طرح جاگ چکے تھے، جو نہیں چاہتے تھے کہ رجنی پھر سے سانس لیتی دنیا میں نظر آئے۔ رات کی گھنی تاریکی چھائی ہوئی تھی، لیکن میرے کمرے کے اندر ہلکی سی روشنی جل رہی تھی۔ رجنی نیم بے ہوشی کی حالت میں بستر پر لیٹی تھی۔ اس کی سانسیں بھاری تھیں، مگر اب ان میں زندگی کی لو صاف دکھ رہی تھی۔ میں کرسی پر بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا۔ دل میں عجیب سی کشمکش تھی، ایک طرف خوشی کہ میں نے اسے موت سے بچا لیا، اور دوسری طرف یہ ڈر کہ یہ راز آخر کب تک چھپا رہے گا۔ میں نے پانی کا گلاس اٹھایا اور رجنی کو پلانے کی کوشش کی۔ وہ مشکل سے آنکھیں کھول کر مجھے دیکھنے لگی۔ ڈرو مت، اب تم سرکشت ہو، میں نے نرمی سے کہا۔ وہ دھیمی آواز میں بولی، سرکشت نہیں، وہ لوگ مجھے ڈھونڈ نکالیں گے، مجھے زندہ نہیں دیکھ سکتی۔ میں نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا اور کہا، ابھی آرام کرو، کل ہم فیصلہ کریں گے کہ کیا کرنا ہے۔ وہ تھوڑی سی نشچنت ہوئی اور آنکھیں بند کر لی، لیکن نیند میرے قریب بھٹکنے بھی نہیں آئی۔ دوسری طرف رات کے پچھلے پہر مردہ گھر کا دروازہ آہستہ سے کھلا۔ دو شاہی گاڑیاں عمارت کے پیچھے آ کر رکیں۔ لمبے قد اور چمکتے جوتوں والے 3 آدمی اندر داخل ہوئے۔ ان کے ساتھ وہی شخص تھا جسے میں کبھی کبھار رجنی کے پتی کے ساتھ دیکھتا تھا۔ اس کا نام وکرم تھا، جسے اس کا جاتی آدمی اور دایاں ہاتھ سمجھا جاتا تھا۔ انہوں نے ایک ایک دراز کھولی، پھر رجنی والی دراز پر رکے۔ وکرم نے ٹارچ کی روشنی اندر ڈالی اور چونک کر پیچھے ہٹ گیا۔ لاش کہاں گئی؟ اس نے سخت لہجے میں کہا۔ ساتھیوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ ممکن ہے اسٹاف نے غلطی سے کسی اور جگہ ٹرانسفر کر دی ہو، ان میں سے ایک نے کہا۔ وکرم کا چہرہ غصے سے سخت ہو گیا۔ یہ لاش غلطی سے غائب نہیں ہو سکتی۔ تمہیں پتا ہے اس کا زندہ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ سب خاموش ہو گئے، اور مردہ گھر میں ان کی باتوں کی گونج اور بھی ڈراؤنی لگ رہی تھی۔ وکرم نے فون نکالا اور کسی نمبر پر کال کی۔ سر، معاملہ گڑبڑ ہو گیا ہے، لاش اپنی جگہ پر نہیں ہے۔ کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد اس نے کہا، جی میں سمجھ گیا، ہم اسے ڈھونڈ نکالیں گے۔ فون بند کر کے وہ بولا، اس اسٹاف کو تلاش کرو جو آج ڈیوٹی پر نہیں تھا، خاص طور پر وہ لڑکا جو شام کی شفٹ میں تھا۔ صبح ہوئی تو سورج کی روشنی کمرے میں جھانک رہی تھی۔ رجنی جاگ چکی تھی اور سیدھی بیٹھ کر کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ڈر اور الجھن تھی۔ میں نے پوچھا، کیا ہوا؟ وہ بولی، میں نے خواب میں دیکھا کہ وہ لوگ مجھے گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں۔ میں نے آہ بھری، یہ صرف خواب نہیں، حقیقت میں بھی وہ یہی چاہتے ہیں۔ ہمیں جلد فیصلہ کرنا ہوگا۔ وہ بولی، میں پولیس کے پاس نہیں جا سکتی، پولیس بھی ان کے قابو میں ہے۔ میں نے کہا، میرے ایک دوست ہیں مہر، وہ ایماندار اور بہادر ہیں، اگر ہم ان کے پاس پہنچ جائیں تو شاید یہ راز کھل سکے۔ رجنی نے سر تو ہلایا مگر چہرے پر ڈر ابھی بھی باقی تھا۔ دوپہر کو میں دفتر جانے کا بہانہ بنا کر گھر سے نکلا تاکہ مہر سے بات کر سکوں۔ گلی کے نکڑ پر مجھے احساس ہوا کہ کوئی میرا پیچھا کر رہا ہے۔ مڑ کر دیکھا تو 2 اجنبی آدمی کچھ دوری پر تھے، عام راہگیروں جیسے، مگر نگاہیں صرف مجھ پر ٹکی تھی۔
मेरी रफ्तार तेज हो गई और दिल में पसीने के कतरे उतरने लगे। मैं जानता था कि ये वही लोग हैं जो मुर्दा घर में गए थे। मैं सीधा मिहिर के दफ्तर पहुंचा, जहां वो अखबार के दफ्तर में कागजों के ढेर में मशगूल बैठा था। मुझे देखकर वो हैरान हुआ। अरे यार, इतने दिन बाद सब ठीक तो है ना? मैंने दरवाजा बंद करके उसे सब कुछ बता दिया। मुर्दा घर में रजनी का निकलना, उसका हार और उसके पति की साजिश। मिहिर कुछ लम्हे खामोश रहा, फिर बोला, ये बहुत बड़ा स्कैंडल है, लेकिन तुम जानते हो ऐसे केस में जान को खतरा होता है। मैंने कहा, जान तो पहले ही खतरे में है, अब पीछे हटने का सवाल ही नहीं। मिहिर ने फैसला कुन लहजे में कहा, ठीक है, तुम रजनी को छुपाए रखो, मैं सबूत जमा करता हूँ और एक खबर फैलाऊंगा, लेकिन याद रखना वो लोग बहुत ताकतवर हैं, तुम्हें हर वक्त सावधान रहना होगा। घर वापस आया तो रजनी परेशान बैठी थी। कहाँ गए थे? उसने फौरन पूछा। एक दोस्त से मिला था जो हमारी मदद करेगा, मैंने कहा। रजनी ने सिहरती आवाज में कहा, मुझे लगता है कोई हमें देख रहा है। अभी थोड़ी देर पहले खिड़की के बाहर एक साया गुजरा था। मेरा दिल दहल गया। मैं खिड़की तक गया मगर बाहर कुछ न था। फिर भी मैं समझ गया कि दुश्मन करीब है। शाम ढली तो मैं दरवाजा बंद करने जा रहा था कि किसी ने हल्की दस्तक दी। कौन? मैंने आहिस्ता से पूछा। बाहर से जवाब आया, पानी वाला, टंकी चेक करनी है। मैंने दरवाजा खोला ही था कि दो आदमी जबरदस्ती अंदर घुस आए। उनके हाथों में पिस्तौल चमक रही थी। चुपचाप बैठ जाओ वरना गोली मार देंगे, उनमें से एक गुर्राया। रजनी डर से जड़ हो गई। दोनों सीधे उसके पास गए। चलना होगा मेरे साथ। मैं सामने डट गया। ये कहीं नहीं जाएगी। उन्होंने मुझे जोर से धक्का दिया और मैं जमीन पर गिर पड़ा। एक ने गन सीधी करके कहा, आवाज मत निकालना वरना तुम्हारी लाश भी उसी मुर्दा घर में पहुंचा देंगे जहां से इसे निकाला था। उसी लम्हे दरवाजा जोर से खुला और मेरी माँ अंदर दाखिल हुई। हम दोनों को इस हाल में देखकर वो चीख उठी। ये क्या कर रहे हो तुम लोग? उनकी आवाज सुनकर हमलावर लम्हा भर के लिए उलझ गए। मैंने उसी वक्त हिम्मत करके एक के हाथ पर झपट्टा मारा और गन जमीन पर गिर गई। रजनी ने दूसरे को धक्का दिया। शोर शराबा बढ़ गया और पड़ोस के लोग भी दौड़ते हुए आ गए। वो दोनों हमलावर डर के मारे भाग निकले, मगर जाते जाते कह गए, ये खेल अभी खत्म नहीं हुआ। रात को रजनी मेरे पास बैठी थी। उसके चेहरे पर डर की छाया थी। उसने कहा, उन्होंने हमें ढूंढ लिया है, अब हम कहाँ जाएंगे? मैंने गहरी सांस लेकर जवाब दिया, हम भागने वालों में से नहीं हैं। अब ये जंग है और हम सच के लिए लड़ेंगे। उसकी आंखों में नमी थी। उसने कहा कि अगर वो फिर उनके हाथ लग जाती तो वे उसे सच बोलने से पहले ही मार डालते। मैंने उसका हाथ थामते हुए कहा, अब तुम अकेली नहीं हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। कल हम अगला कदम उठाएंगे। लेकिन अंदर ही अंदर मुझे भी अंदाजा था कि यह तूफान अब रुकेगा नहीं, यह सिर्फ एक झटका था। रात भर नींद आंखों से कोसों दूर रही। रजनी कमरे में खामोश बैठी बाहर के अंधेरे को देख रही थी और मैं सोच रहा था कि घर दांव पर लगा हुआ है। अगर वे लोग दोबारा आए तो शायद हम बच ना पाएं। सुबह होते ही मैंने रजनी से कहा कि हम यहाँ ज्यादा देर नहीं रह सकते, शहर छोड़ना होगा। उसने पूछा, कहाँ जाएंगे? मैंने बताया, मिहिर अपने गांव जा रहा है, वहां हमें कोई पहचान नहीं सकेगा। जब तक वो सबूत इकट्ठा करेगा हम वहां छिप सकते हैं। रजनी ने थोड़े सुकून से सिर हिलाया। हमने जल्दी जल्दी जरूरी कपड़े और दस्तावेज बांधे। मैंने माँ को सच नहीं बताया, सिर्फ इतना कहा कि एक मरीज को कुछ दिनों के लिए ले जाना है। माँ की आंखों में चिंता थी मगर उन्होंने कुछ नहीं पूछा। शायद उन्हें एहसास था कि मैं किसी बड़े बोझ तले दबा हूँ। हम दोनों एक पुरानी बस में सवार हो गए। रजनी खिड़की से बाहर देख रही थी। हवा उसके चेहरे से उलझ रही थी और मैंने पहली बार उसके चेहरे पर सुकून की हल्की झलक देखी। हालांकि यह सुकून अस्थायी था। उधर मिहिर ने शहर में अपनी जांच पड़ताल पूरी कर ली थी। उसने रजनी के जहर वाले मेडिकल रिकॉर्ड, जाली मौत का सर्टिफिकेट और अस्पताल के कुछ कर्मचारियों के बयान हासिल कर लिए थे। यह सबूत एक फाइल में जमा करके उसने अपने अखबार के एडिटर को दिखाए और एडिटर हैरानी से बोला, ये तो बम है। अगर ये खबर छप गई तो शहर का सबसे ताकतवर शख्स जमीन में गड़ जाएगा।
मिहिर ने कहा, बस एक दिन और मैं जातीय तौर पर सबूत सामने लाऊंगा ताकि दुनिया सच्चाई अपनी आंखों से देख सके। हम गांव पहुंचे तो एक छोटे से कच्चे मकान में मिहिर ने पहले से ही बंदोबस्त कर रखा था। वहां का माहौल शांत और सुकून भरा था। रजनी ने पहली बार गहरी सांस ली। उसने कहा, यहाँ अच्छा लग रहा है, जैसे सारे खतरे पीछे रह गए हों। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, मगर दिल में जानता था कि असली तूफान अभी आना बाकी है। 2 दिन गुजर गए। तीसरे दिन शाम को मैंने गांव की गली से अजनबी मोटरसाइकिलों की आवाज सुनी। खिड़की से झांका तो दिल दहल गया। 4 आदमी बाहर खड़े थे। उनमें से एक विक्रम था। मैं तेजी से अंदर आया और कहा, वे लोग पहुंच गए हैं। रजनी का रंग उड़ गया। अब क्या होगा? मैंने दरवाजा खोला, मगर वे लोग लात घूंसों से दरवाजा तोड़ने लगे। शोर सुनकर गांव के लोग इकट्ठे हो गए। दरवाजा टूटते ही विक्रम अंदर आया और बोला, तुम दोनों ने बहुत तमाशा कर दिया, अब चलने का वक्त आ गया है। मैंने डट कर कहा, वो नहीं, वो कहीं नहीं जाएगी। विक्रम ने हंसी उड़ाई। कौन रोकेगा? अचानक बाएं से पुलिस की गाड़ियों के सायरन की आवाज आई। विक्रम के लोग घबराए। कुछ पुलिस कारों के साथ वहां पहुंची। विक्रम, तुम रंगे हाथों पकड़े गए, मिहिर ने जोश से कहा। विक्रम ने भागने की कोशिश की, मगर पुलिस ने उसे दबोच लिया और उसके हाथों से बंदूक छीन ली। अगले दिन अखबार में रजनी की तस्वीर छपी थी। बड़ी हेडलाइन थी, जिंदा लाश। इसके साथ ही खबर थी कि एक औरत को उसके पति ने जहर देकर मृत घोषित कर दिया। पूरे शहर में हलचल मच गई। रजनी के पति को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। अस्पताल के वे डॉक्टर भी पकड़े गए जिन्होंने जाली मौत का सर्टिफिकेट बनाया था। लोगों की जुबान पर बस एक ही बात थी, ये कैसा जालिम इंसान था जो अपनी बीवी को जिंदा दफन करना चाहता था। रजनी अब सुरक्षित थी, मगर उसके दिल पर लगे जख्म इतने गहरे थे कि शायद कभी न भर सकें। कुछ महीने बाद केस अदालत में चल रहा था। अदालत ने उसके पति को उम्र कैद की सजा सुनाई। मैं अभी मुर्दा घर में काम करता था, मगर हर बार किसी लाश को देखते हुए मेरे दिल में एक रहस्य जाग उठता। मुझे याद आता है कि कभी यही बर्फानी अंधेरा एक मासूम औरत की मौत की खबर बनने वाला है। तो दोस्तों, यह थी आज की कहानी। इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय थी, यह कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।